नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और खबर यह है कि आज दुबई पर एक के बाद एक खौफनाक हमला हुआ है। तबाही मच गई है। इस वक्त दुबई की हुकूमत ने खतरनाक वार्निंग भी जारी की है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान ने सऊदी अरब और कुवैत के बाद एक अहम तरीन मुल्क से दिफाई मुआहदा कर लिया है। एक के बाद एक दिफाई मुआहदे इस वक्त पाकिस्तान ने कुछ नई डिप्लॉयमेंट की है भारतीय सरहद के ऊपर, जिससे भारतीय फौज के जो है वो नींदें हराम हो चुकी हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। मामलात खासे कशीदा हो रहे हैं। एक तरफ तो ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से बड़ी पॉजिटिव खबरें आ रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो अहम तरीन डेवलपमेंट है वो है कि दुबई के ऊपर, अरब अमारात के ऊपर एक बड़ा खौफनाक हमला हुआ है। नाज़रीन, जबल अली जो इंडस्ट्रियल जोन है वहां पर अटैक हुए हैं और इन हमलों में जो मुकामी लोग हैं उनका कहना है कि पहले जो ऐसे ऑडियोबल जो धमाके हैं, यानी पहले धमाकों की आवाज, ऐसे जो ब्लास्ट हैं उनकी आवाज सुनाई दी और उसके बाद खौफनाक धमाके जो हैं वो सुनाई दिए। 7 मुख्तलिफ जगहों पर नाज़रीन आग और धुएं के बादल उठते हुए दिखाई दे रहे हैं और मुत्तहिदा अरब अमारात ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि उनके ऊपर ये अटैक्स किए गए हैं, ये ड्रोन और मिसाइल हमले हैं या कुछ और है। बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त चूंकि सिचुएशन बड़ी क्रूशल है खित्ते के अंदर, क्योंकि एक बड़ी और खौफनाक जंग एक दफा एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच चुकी है जहां पर चांसेस हैं कि ये मामलात रुक जाएं। ऐसे में दुबई के ऊपर अटैक होना ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि मामलात जो है वो बिल्कुल भी दुरुस्त समत में नहीं जा रहे, बल्कि कोई एक ऐसा तीसरा फरीक है जो चाहता है कि जंग बंदी ना हो, ईरान के और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब ना हो। इसी वजह से एक अभाम पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि ये हमले या तो यमन की जानिब से किए गए हैं, यमनी हमायत याफ्ता ईरानी हमायत याफ्ता ग्रुपों की जानिब से, या फिर ये ईरान की तरफ से हमला किया गया। अभी रिसेंटली नाज़रीन खलीज ओमान से यानी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से 150 किलोमीटर के फासले पे अमेरिका के जो यूएसएस इब्राहिम लिंकन, जो इनका त्यारा बरदार जंगी बेड़ा है, उसके ऊपर हमले के हवाले से भी इतलात आई थी। खबर ये आई थी कि जी जो अमेरिका का त्यारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है उस पर हमला हुआ है और ये कामयाब अटैक हुआ। लेकिन नाज़रीन, जो सेंट कॉम है उसने इसकी तस्दीक नहीं की। उन्होंने कहा जी कि जंगी बहरी बेड़ा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अंदर मौजूद ही नहीं है, वो 150 किलोमीटर दूरी पे जो खलीज ओमान के पानी वहां पे मिशन अंजाम दे रहे, लिहाजा वहां पर अटैक जो है वो नहीं हुआ है। यानी आप यूं समझ लीजिए कि कुछ भी इस तरह का मामला करने की कोशिश की जा सकती है कि जिससे खित्ते के अंदर कशीदगी बढ़े ना कि कम हो। तो ऐसे अनासर जो हैं वो अपनी इस सिचुएशन का फायदा हमेशा उठाते हैं और पहले भी आपको पता है कि जब ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी थी तो इस दौरान अटैक होते रहे और उसके बाद अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में मजीद इजाफा हुआ। हमलों में कहा गया जी कि कुवैत के ऊपर अटैक हुए हैं, उसके बाद दुबई के ऊपर ईरान ने उसको डिनाई किया। उन्होंने कहा हमने ये हमले नहीं किए, जो हमले हम करते हैं उसको हम एक्सेप्ट करते हैं कि ये हमारा जायज़ हदफ है, इसको हम शूट कर रहे हैं। और लेकिन नाज़रीन, जो इस तरह से हमले होते हैं वो ये जाहिर कर रहे होते हैं कि ये हमले जो हैं इनका मकासद जो है वो दुरुस्त नहीं है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको बताया कि इराक से इसके ऊपर सऊदी अरब पे हमले हुए। इराकी हुकूमत ने कहा जी ऐसा कोई एविडेंस हमारे पास मौजूद नहीं है कि इराक की सरजमीन सऊदी अरब के खिलाफ इस्तेमाल हुई हो। इसी तरह से नाज़रीन, सऊदी अरब के अहम तरीन इलाकों को निशाना बनाने के साथ साथ कुछ अरब अमारात की भी अहम तनसीबात को निशाना बनाया गया और उसमें भी कहा गया जी कि ईरान इन्वॉल्व है, लेकिन ईरान ने उससे इनकार किया। तो ये चीज़ें इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं। आपको याद होगा कि इराक के अंदर ही खुफिया 2 बेसिस जो हैं वो पकड़ी गई थी, जो कि इराक के एक चरवाहे ने देखा कि कुछ मिलिट्री मूवमेंट एक जगह पे सहरा के अंदर हो रही थी और वहाँ पे अंडरग्राउंड कुछ ऐसी तनसीबात बनाई गई थी और वहाँ से बड़ी तादाद में जो है वो ऐसे जो मार्टर्स हैं, बॉम्ब्स हैं, उनके शेल जो हैं वो भी मिले थे। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि वो जो खुफिया 2 अड्डे थे फिर बाद में इनको बंद किया गया और पता चला कि ये इसराइल के अड्डे थे और खुफिया तौर पे बना के उससे जो है वो अटैक किए जा रहे थे आसपास के ममालिक के ऊपर
اور الزام جو ہے وہ ایران پہ لگا کے ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ تو یوں لگتا ہے کہ اب بھی جو اٹیک ہو رہے ہیں ایسے ماحول کے اندر کہ جب ایران امریکہ مذاکرات چل رہے ہیں تو یہ ان مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر پاکستان کے حوالے سے ہے۔ ناظرین پاکستان نے اس پورے جنگی ماحول کے اندر بہت زیادہ فائدہ اٹھایا۔ پاکستان نے نہ صرف اپنی اسٹریٹجک اہمیت جو ہے وہ پوری دنیا کو بتائی ہے کہ ہم کون لوگ ہیں، اور پھر اپنی جو فوجی طاقت ہے، اپنی جو جنگی حکمت عملی ہے جس سے بھارت کو پاکستان نے پچھاڑا تھا، وہ بھی دنیا نے ملاحظہ کی۔ تو اب عرب دنیا جو ہے وہ تو پاکستان کی طرف بار بار آ ہی رہی ہے، پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ معاہدے کر ہی رہی ہے، لیکن ابھی جو ترکی ہے وہ بھی آنے والا ہے اس معاہدے میں۔ بھارت کی نیندیں ناظرین اس وجہ سے حرام ہو چکی ہیں کیونکہ پاکستان کے اوپر حملوں کے ان کے خواب چکنا چور ہو چکے ہیں، کیونکہ عرب ورلڈ اس وقت پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ کویت نے دفاعی معاہدہ پاکستان کے ساتھ کیا، سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ معاہدہ کیا، اور اب ناظرین صومالیہ نے پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدہ کیا ہے جس میں ٹریننگ بھی ہے صومالیہ کی جو فورسز ہیں ان کی۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ کو یاد ہے کہ وہاں پر جو دو گروپس کام کر رہے ہیں، ایک سعودی عرب کا حمایت یافتہ اور ایک عرب امارات۔ اب جو عرب امارات کا حمایت یافتہ ہے اس نے صومالی لینڈ کے حوالے سے سعودی عرب کے بارڈر کے نزدیک جو ایریا ہے وہاں پر اس نے الگ سے اسٹیٹ بنا لی ہے، اور اس کو جو ہے وہ صومالی لینڈ کا نام دیا، اور اس کو اسرائیل نے تو فوری طور پہ تسلیم کر کے اپنی وہاں پہ ایئر بیس بنانے کا اعلان کر دیا۔ یعنی ڈائریکٹ یوں سمجھ لیجئے کہ سعودی سرحد کے اوپر جو ہے وہ اسرائیل اپنی بیسز جو ہے وہ بنا رہا ہے۔ امریکہ نے اس حوالے سے ابھی کوئی جو ہے وہ اعلانیہ طور پہ بات نہیں کی ہے، لیکن اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو سعودی عرب اور آس پاس کے ممالک ہیں جو کہ پاکستان کے ساتھ اچھے ان کے تعلقات ہیں، ان کو گھیرنے کی پلاننگ ہے۔ اب سعودی عرب کا ریسنٹلی پاکستان کے ذریعے جو سوڈان کے ساتھ ایک اہم معاہدہ کروایا، اب صومالیہ کے اندر جو ہے وہ پاکستان کی موجودگی، پاکستانی فورسز کی موجودگی، پاکستان ملٹری ایکوپمنٹ دے گا، ان کو ٹریننگ دے گا، ان کو ہتھیار دے گا، تو ساتھ ہی ساتھ وہاں پہ امن و امان کی صورتحال کے لیے بھی پاکستان قدم رکھ چکا ہے۔ تو یہ عرب دنیا کے اندر، یعنی جو ورلڈ بینک نے پاکستان کی پوزیشننگ کی تھی نا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان صرف ایشیا نہیں بلکہ مڈل ایسٹ اور اس کے بعد براعظم افریقہ، وہاں پہ پاکستان جو ہے وہ اپنا اثر و رسوخ رکھنے والا ملک ہے اور وہاں پہ ایک پل کی حیثیت اختیار کر چکا ہے، لہٰذا ایک ریجن تک پاکستان کا کردار نہیں ہے بلکہ یہ افریقہ اور ایشیا اور اس کے بعد جو ہے وہ مڈل ایسٹ میں کلیدی کردار ادا کرنے والا ملک بن چکا ہے۔ دوسری طرف ناظرین پاکستان نے ابھی جدید ترین جو اٹلی ویپن ہے وہ اور جدید ترین توپیں وہ اس وقت ڈپلائی کی ہیں پاک بھارت بارڈر کے اوپر، لائن آف کنٹرول پہ، جس پر بھارت میں اس وقت کافی زیادہ جو ہے وہ کوحرام مچا ہوا ہے کہ اس کے بعد 55 کلومیٹر سے آگے جو ہے وہ بھارتی فوج داخل نہیں ہو سکی۔ ایسی خوفناک قسم کے ہتھیار جو ہیں وہ پاکستان نے ابھی ریسنٹلی جو چائنا سے لیے ہیں ان کو ڈپلائی کیا ہے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان اپنے تمام بارڈرز کے اوپر مکمل طور پہ تیار اور دشمن کے تمام تر ارادوں کو ناکام بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، نہ صرف یہاں پہ بلکہ عرب ورلڈ کے اندر۔ ناظرین اس میں آپ صومالیہ کو، اب ڈیفینیٹلی صومالیہ تو اس کا پے نہیں کرے گا، پے تو اس کے لیے سعودی عرب کرے گا، اور اس میں دفاعی معاہدہ ہے جس میں ان کو ویپنز ملیں گے، جس کے اندر ان کو جو گاڑیاں ہیں وہ ملیں گی، ایئر ڈیفنس ملے گا، اس کے علاوہ ان کو ڈرونز جو ہیں وہ فراہم کیے جائیں گے، ٹریننگ ایئر کرافٹ ہوں گے، ایئر فورس کی ٹریننگ ہوگی۔ یعنی پاکستان جو ہے وہ بھرپور ایک مکمل طور پہ وہاں پہ اپنی پریزنس مکمل کر چکا ہے۔ آج معاہدہ سائن ہو گیا ہے اور یہ بہت بڑی خوشخبری پاکستان کے لیے ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو